बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। उम्मीद है कि तास टोल बखैर दीना मख के मुंगा इम्पोर्टेंस ऑफ फर्टिलाइज़र और ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र और दाई चिकम एडवांटेज अगा मुंगा डिस्कस काडू नमुंग इन ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र वायु शिदा सतवेलिशी इन ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र देता केमिकल फर्टिलाइज़र हम वेलिशी गोरा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र चिकमू मुंग सरा आहो नेचुरली ला प्लांट्स और एनिमल्स दीना सकेदल डेराइव्ड केदा होमुंग सरा चिकम इन ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दी दा इंडस्ट्रीज़ की तैयारी कारखानों की ठीक शो नो दसना डेराइव्ड की सना चिकम दे दा हासिली की केमिकल कंपाउंड ना और आ केमिकल कंपाउंड मुंग सरा कमी हो दी अमोनियम नाइट्रेट थे अमोनियम फास्फेट थे और पोटाशियम फास्फेट थे। अमोनियम नाइट्रेट मीन अमोनिया पके नाइट्रोजन ठीक शो दा पके कंबाइन शेवी तमुंग अमोनियम नाइट्रेट वही यो कंपाउंड दे अबल मुंग सरा अमोनियम फास्फेट अमोनिया फास्फेट वर सर से अटैच शेवी नो दे सवी अमोनियम फास्फेट बल मुंग सरा दे पोटाशियम फास्फेट नो बदे की पोटाशियम और फास्फेट ठीक शो न मुंग सरा शिकम ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दी अगर दे कंपाउंड नसे की हासिली की आए के लगा फॉर एग्जांपल मुंग सरा डुम्बने से शेरे अगर सोडियम नाइट्रेट थे बल माइन रॉक फॉस्फेट थे बल लाइम स्टोन दे सोडियम नाइट्रेट मुख्तलिफ हावरी चिकम मुंग सरी ठीक शो तासे चिरे सॉइल लवर के ठीक शो पटो द ताकत दबारे यूज़ कवई ठीक शो लगा स्पिना खावरा तोरा खावरा ठीक शो डीपी वगैरह चिता सूरत वाई बल माइन रॉक फॉस्फेट चिकम दे रॉक चिकम दा घाटे घाटे तड़ी हुई ठीक शो देना हम से की दा हासिली अब आगे अमुंगा यूज़ कऊ द सॉइल फर्टिलिटी द पारा ताकत दी सीजन पारा मुंगा यूज़ कऊ बल लाइम स्टोन दे ता स्पिन चिकम और कांडे भी ठीक शो नो दा हम चिकम दे देना हासिली और इन ऑर्गेनिक चिकम दे एडवांटेज इससे शेदी दी फ़ायदी से शेदी नो चिक मतलब मुंगो सॉइल ले ठीक शो यो फील्ड क्रॉप्स थी आई तमुंग सवर को आई तमुंग द इन ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र वर को नो दे फ़ायदा से शेदा फर्स्ट हायर एंड एक्यूरेट नाइट्रोजन प्रोमोट चेमुंग खाला पा सॉइल्स की ठीक शो द नाइट चिकम मुंग सर न्यूट्रंस भी आसू को आजियात को द इन ऑर्गेनिक चिकम दी ठीक शो फर्टिलाइज़र्स नो मुंग तपा तरह च नाइट्रोजन चिकम दे ज़्यादा अवेलेबल्स हुई नो आगा सकी प्रोटीन साइंथिसिस व चिकम दे सही तरीके से की नोर चिकम एंजाइम्स भी विटामिन्स आवा प्रॉपर तरीके से तैयारी की क्लोरोफिल साइंथिसिस व चिकम दे तरीके से की फोटोसिंथेसिस बख की ठीक शो चे क्लोरोफिल ज़्यादा प्रोड्यूस की ठीक शो नो प्लांट्स व चिकम दे ज़्यादा यील्ड की खुराक तैयारी सेकंड मुंग सर चिकल हायर फास्फेट लेवल शिपा सॉइल्स की ठीक शो दा इन ऑर्गेनिक फर्टिलाइज की नो प्लांट बस कि मोर फ्लावर व प्रोड्यूस की फ्लावर बस ज़्यादा पैदा की लार्ज फ्रूट ठीक शो बल चिकम फ्रूट्स या वेजिटेबल आवा लार्ज प्रोड्यूस की बल हेल्थी रूट्स ददी चिकम द रूट्स आवा से भी हेल्थीज भी चाहे हेल्थी भी ना आवा न्यूट्रन चिकम दे प्रॉपर तरीके से रस गई आवा एब्जॉर्व की न्यूटन सही तरीके से एब्जॉर्व की नदाए बस स्टेम लीव्स हर यूसिस प्रॉपर हुई ठीक शो मुंगला प्रोडक्शन हम ज़्यादा रहा की फसल में मुंगला डेर रहा गई दिन बाद चिकम टॉपिक थे इन्वायरमेंटल हैजर्ड और रिलेटेड टू यूज़ केमिकल फर्टिलाइज़र इन ऑर्गेनिक चिकम फर्टिलाइज़र ठीक शो दे हो एडवांटेज तरे प्लांट्स सपारा सही दा खुदा नूर चिकम एनिमल्स दी सही दा या इन्वायरमेंट थे पाई बानी स इफेक्ट थे ठीक शो आई द पार दा द खतरे बाईस जुड़ी नो आई कि अवल से शेरे दरे इन ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दवज नसे की इंक्रीज सॉइल सैलिनिटी ठीक शो सॉइल सैलिनिटी मतलब दारे छिपा सॉइल के सोडियम मकदार से ज़्यादा ठीक शो बल वर सर से की इंक्रीज एसिडिटी लेवल हम से सेवाशी नो दा चिकला सेवाशी पर सॉइल के दा को डायरेक्ट दा से प्लांट वाने एनिमल्स वाने से इफेक्ट न कई नो चिकला बारानू वगैरह शिता सुबह कतली भी नो दा ओबे अचर इदारे वर्तजी नो चरे वर्तजी ठीक शोरे वर की सो कुसी एनिमल्स का ना एनिमल समूंग सो एक्वेटिक एनिमल पर क्यूसी की ठीक शो आगा जनावर चागा बस समंदर क्यूसी की आई तो सही एक्वेटिक एनिमल्स
نو هغه ایکویټک انیمل خپل ژندګي سکی بسر کوي تیری بکی نو دای چې کوم پروسس وی فار ایگزامپل ریپروډکشن دی نور چې کوم مختلف پروسس ای پرفارم کوي ټیک شو نو هغه ډیسټرب شي ایون د ایکویټک انیملز دا ډای کوي هم ټیک شو نو دا څه شی دی دا افیکټ دی د څه د انارګینک فرټیلایزر بل مونږ سره څه شی دی نایټروجن فرټیلایزز کاز امیشن اف د گرین هاوس گیسز نایټرس اکساید مونږ سره مختلف ګیسونه دي لکه فار ایگزامپل اوزون دی ٹھیک شو اوزون سے کہ شکم دا سن لائٹ نا الټرا وایلیټ ریډیشنز راځي الټرا وایلیټ ریډیشن هغه ریډیشنز چې هغه زهرجن وي مطلب سکن کینسر کاز کی ټیک شو آی سره ایجنګ کاز کی مختلف ډیزیز ور سره کاز کیږي ټیک شو نو دا څه کوي دا فرټیلایزر چې کوم دی ټیک شو دا هغه ګیسونو سره ملاویږي او هغه ګیسونه څه کوي هغه ډیسټرب کوي لکه اوزون او 3 سره ملوي صحیح ده نو هغه څو کی هغه ډیسټرب هغه لیر څه کوي ډیسټرب کوي چې هغه لیر ډیسټرب شي نو د الټرا وایلیټ ریډیشن ودا ارت ته راځي نو چې ارت ته راځي ظاهره خبره چې دا ول ډیزیز هم کاس کوي بل مونږ سره دی الټروفیکیشن دی نو الټروفیکیشن څه ته وایي چې کله مونږ سره کم واټر وي د واټر سرفیس باندې د ایل جیز چې کم دی اماؤنٹ کنسنټریشن څه شي دا سیوا شي ایل جی دا ارګانیزم شینکی ټیک شو تاسو داسې ښکاري ته وایي که چا شینکی غوړولی داسې ټیک شو نو دا هم ارګانیزم دی ټیک شو نو چې کوم مونږ سره دغه واټرز وي صحیح ده د دې سرفیس باندې څه شي سیوا شي د دې ایل جی اماؤنٹ نو دا چې کله سیوا شي د دې نقصان څه شی دی اوس مونږ ته پته ده په سی کی په اوبو کې چې کوم سمندرو کې ایکویټک لایف دی آی ته اکسیجن پکار دی نو اکسیجن آی صحیح طریقې سره آی ته نه رسی ټیک شو نو د څه شی دی افیکټ دی ټیک شو کم انکریز سویل سالینټي اینڈ ایسیډیټي بل موږ سره نایټروجن فرټیلایز کاز امیشن اف د گرین هاوس ګیس لکه نایټرس اکساید دی موږ سره بل الټریفیکیشن دی ډیر فرینډس اسټوډنټس دینه بعد چې کوم لیکچر دی ټیک شو هغه زموږ د څه په حوالې سره او چې کوم فو کمپوننټ او فوډ دی ټیک شو لکه کاربوهایډریټ پروټین لیپټس آی باندې موږ خبره کوو ټیک شو چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ټیک شو تل خوشحاله اوسئ بریالي اوسئ الله هم ژوند کې برکت واچولی والسلام